हेलो। हेलो। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुह। खैरियत से हैं हज़रत? गज़ाली बोल रहा हूँ। अच्छा अच्छा, ठीक है। हाँ, अल्लाह का एहसान है अज़ीम है। और तबीयत वगैरह सही है हज़रत? जी जी, अल्लाह का करम है। माशाअल्लाह। बरेली शरीफ में ही है? हाँ, बरेली में। अच्छा। वक्त है ना हज़रत? ज़रा 2 मिनट का कुछ अर्ज़ करना था हज़रत। जी जी, बताइए। हाँ, मैं हज़रत अर्ज़ ये कर रहा था, वो अभी एक मसला हुआ है आज सोशल मीडिया पे, शायद आपने देखा हो। वो पूर्णिया के इलाके में एक जलसे में शहरा साहब और शब्बीर बरकाती और कफ़ील अंबर भाई, ये लोगों के ताल्लुक से। तो मैं पूछना कुछ ये चाह रहा था हज़रत, जैसे सोशल मीडिया पर लोग हर तरह के पोस्ट कर रहे हैं। कुछ लोग उनके मुफ्ती शहरियार साहब के खिलाफ पोस्ट कर रहे हैं, कुछ हम्म। लोग उनके खिलाफ पोस्ट कर रहे हैं शब्बीर भाई और कफ़ील भाई के ताल्लुक से। तो जी कुछ लोग मुझसे कह रहे थे, पूछ रहे थे कि आपका क्या कहना है। तो मैंने कहा मैं कम इल्म आदमी क्या कह सकता हूँ उसके बारे में। तो मैंने सोचा कि फ्री हूँ, थोड़ा सा मुफ्ती साहब से बात करूँ अगर फ्री होंगे। तो अर्ज़ ये थी हज़रत कि ये मुफ्ती साहब ने जो मिंबर शरीफ पे जो इन लोगों की इस्लाह की है, इसके ताल्लुक से पूछना चाह रहा था। चूंकि लोग कुछ ये कह रहे हैं ना कि वो कहने की क्या ज़रूरत थी वहीं पर, और वो भी मोमिन है, उसका दिल टूट गया, इस तरह से हज़रत बात करा। तो पूछना चाह रहा था, फरमाया हज़रत। ये ऐसा है ना, सोशल मीडिया के जरिए मुझे तो कुछ खबर मिली है। मुझे जी भी कुछ अहबाब ने और भी क्लिप वगैरह भी भेजी है। जी और क्योंकि मैं थोड़ा मसरूफ था तालीम में, जी मैंने बहुत ज़्यादा उस पर ध्यान नहीं दिया। जी। तो उसमें असल मामला क्या हुआ है, कुछ मुझे थोड़ा सा बताएं। क्या मामला हुआ वहाँ, तो मैं उसके बाद कुछ मा, जवाब दूं। मामला हजरत वो मतलब वो शब्बीर भाई जो अपना उनका अपना अंदाज है वो पढ़ते हैं। वो मतलब डिले के जरिए पढ़ते हैं, तो उसमें वो जिस तरह से वो पढ़ते हैं, तो एक समझ लीजिए कि लोग उन झूमते हैं। मैं ये तो नहीं कह सकता भाई कि उसमें लोग नाचते हैं, मैं तो ये कह रहा हूँ कि झूमते हैं लोग। तो हम्म। वो बशक्ले मतलब वो ऐसे समझ लिए, थोड़ा सा झूमते हैं तो कूदते हैं, थोड़ा ज्यादा भी हो जाता है, पैसा जी। लुटाते हैं। तो वही सब हो रहा होगा। तो हालांकि वो उसमें तो वीडियो में तो हजरत नहीं है, लेकिन वीडियो में तो वही है, मोहम्मद शहरयार साहब आए हैं और वो सब जो है इस्लाह कर रहे हैं, डांट रहे हैं उन लोगों को, बस वही है। तो उसके ऊपर वो जो है मैं जानना चाह रहा था हजरत। हाँ, बस यही है। देखिए, पहली बात तो ये है कि सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो मदहो सताइश और आपकी जो नात खानी है, जी जी। ये एक कार सवाब है और इबादत का काम है। माशाल्लाह माशाल्लाह। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत रदी अल्लाह तआला अन्हु ने हम्म, खुद ये इरशाद फरमाया कि मैंने नात खानी कुरान और हदीस से सीखी है। माशाल्लाह। तो इसका मतलब ये है कि सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मदहो सताइश और आपकी तारीफ और सना खानी जी। ये कुरान और हदीस में मौजूद है, ये हम अच्छी तरह जानते हैं। माशाल्लाह। और ये वो काम है जो हमारे असलाफ करते चले आए हैं। जी और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस फेल को पसंद भी फरमाया है हजरत जी हसन इब्न साबित रदी अल्लाह तआला अन्हु के लिए। जी। तो खुद एक हदीस पाक जिसकी उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह तआला अन्हा रिवायत फरमाती हैं, और उसका जुमला है कि इन्नल्लाह तआला युअय्यिदु जी। इन्ना जिब्रीला युअय्यिदु हस्सान इब्न साबित। कि हजरत जबरील अमीन जो है वो हजरत हस्सान इब्न साबित रदी अल्लाह तआला अन्हु की तायद करते रहेंगे। हुजूर ने फरमाया कि हस्सान की तायद जो है वो जिब्रील करते रहेंगे। और एक जगह है इन्नल्लाह ताला युअय्यिदु हस्सान इब्न साबित बिरूहिल कुदसी, माशाल्लाह। कि अल्लाह ताला जिब्रील के जरिए हस्सान इब्न साबित की तायद फरमाता है। मान मा नाफहान रसूलुल्लाह और फाखरा, जब तक कि वो हुजूर अलैहिस्सलाम की नात पढ़कर उनका दिफा करते हैं और उनकी तरफ से नाज भरी बातें अर्ज करते हैं, माशाल्लाह। यानी सरकार अलैहिस्सलाम की शान बयान करते हैं। तो ये एक बहुत अच्छा फेल है, जी जी इसमें कोई शक नहीं है। जी। लेकिन ये चीज जहन में रहे कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जो नात खानी है उसके कुछ आदाब भी हैं। बेशक बेशक उन बेशक। आदाब का पासो लिहाज रखना और उसका ध्यान देना ये हर मुसलमान की जिम्मेदारी है। जी बड़ी माजरत के साथ, मुझे किसी से कोई कल्बी जलन या कोई इख्तलाफ नहीं है जी ज़ाती तौर पर। जी लेकिन जहाँ तक आपने जिन मौसूफ का नाम लिया नातखानी के हवाले से, जी इनका जो अंदाजे नातखानी है वो निहायत ही गैर मुनासिब है। और जहाँ तक मैं समझता हूँ जी। वो शायद पढ़े लिखे भी नहीं है और तलफ़ुज़ भी नहीं जानते हैं।
ان ساری چیزوں کا جو تلفظ کا طرز ہوتا ہے جی وہ ان کو معلوم بھی نہیں ہے۔ جی ہم جس کام سے جڑے ہوئے ہیں جی یہ بھی یاد رہے کہ اس کام سے جڑنے کے بعد اس کے ضروری مسائل کا علم ہمارے لیے لازم و ضروری ہے۔ بش بش ممبر رسول پر چڑھنے کا حق اسی کو ہے جو ممبر رسول کے آداب جانتا ہے۔ جی بش بش جب تک ہمارے احباب نے ممبر رسول کو ممبر رسول مانا تب تک اس کا پاس و لحاظ رکھتے رہے، بش لیکن جب سے اس کو اسٹیج کر دیا جی تب سے یہ سارے حالات دیگر کو ہو گئے ہیں۔ جی جی بش اور کچھ ایسے ناطخہ ہیں اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا، ان میں یہ بھی شامل ہیں جی کہ جن کی نعت خوانی کے بعد عوام کے اندر ایک ہوڑدنگ مچتی ہے، ہاں جی اور عجیب قسم سے وہ ہماری قوم نوجوان قوم جو ہے وہ اچھل کود کرنے لگتی ہے جو بالکل آداب نعت خوانی کے سراسر خلاف ہے۔ جی جی اور یہ تو ایسی محسوس ہوتا ہے کہ جیسے ہماری قوم پہلے کیا کرتی تھی، پہلے طوائف پر پیسہ لٹاتی تھی اور ان کے اور ناچ گانے پر رقص و سرود کرتی تھی۔ جی اب اس کے بعد میں ہمارے کچھ ایسے شعراء ہیں جنہوں نے اس کی روح کو پتہ نہیں جان لیا ہے یا پکڑ لیا ہے جی کہ وہ پہلے بھی ناچتی تھی، رقص کرتی تھی۔ جی ہم کہتے ہیں جھومنا، جھومنے کا یہ طرز نہیں ہوتا ہے جی کہ آپ ہاتھوں میں رومال لے کر کے اچھل کود کریں، جی لفظ علی علی بول کر کے ادھر پیسہ لٹایا جا رہا ہے اور ادھر جو ہے جسم کو تھرکایا جا رہا ہے۔ جی یہ ساری چیزیں آداب نعت خوانی کے سراسر خلاف ہیں، جی سمجھ گئے؟ جی یہ طرز جو بھی اختیار کرتا ہے یا پھر جو میں تو نہیں جانتا اس کو کیا کہتے ہیں، ڈبی کے ذریعے جو لوگ پڑھتے ہیں جی اس میں ایسی آواز پیدا کر دیتے ہیں، گونج پیدا کر دیتے ہیں جس سے میوزک کی آواز پیدا ہوتی ہے، جی تو ایک تو یہ ناجائز و حرام ہے۔ جی حضرت بھئی سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی مدح و ستائش حضور کی تعریف ہے تو جی دنیاوی لہو و لعب سے بالکل صاف ستھری ہونا بے چاہیے۔ شک بے شک بے شک نعت خوانی آپ سنجیدگی سے کریے، بے شک نعت پاک آپ پڑھیے، سنجیدگی سے پڑھیے، جی جو پڑھنے کا سلیقہ ہوتا ہے۔ جی جی بے شک سمجھ گئے آپ؟ بھئی اسلام کو ہم مانتے ہیں بے شک اور اسلام میں دوسروں کی مشابہت، فساق فجار کی مشابہت سے ہمیں روکا گیا۔ اب آپ بتائیے، آپ کو معلوم ہوگا کہ حضور علیہ السلام نے امامہ شریف باندھنے کے لیے ٹوپی کو لازم کیا تاکہ ہمارا امامہ یہودیوں کے امامے کے مشابہ نہ ہو۔ بے حضور شک علیہ السلام نے محرم الحرام میں 10 یعنی یوم عاشور کا جو روزہ ہوتا ہے اس میں آپ نے یہ فرمایا کہ نہیں، نوکا بھی رکھو تاکہ یہودیوں کے ساتھ مشابہت نہ ہو، جی اور جی من تشبہ بقوم فہو منہم۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں حضور علیہ السلام کی نعت خوانی اس انداز سے کیجیے کہ لوگوں کی آنکھوں سے آنسو نکلیں، لوگ بے شک سنجیدگی سے بیٹھ کر کے سنیں۔ سبحان یہ کیا ہوتا ہے کہ شور و غل کیا جائے۔ جی ایک بات چیز اور، سمجھے کہ نہیں جی سمجھے؟ جی جی میں سمجھ گیا۔ جی ایک چیز اور عرض کرنا چاہ رہا تھا حضرت، وہ کئی لوگوں نے یہ جو ہے مجھ سے کہا، میرے کلوز سرکل کے بھی دوستوں کا بھی یہ سوال تھا کہ مفتی صاحب کو وہیں اصلاح نہیں کرنی چاہیے تھی، وہاں جو ہے انہوں نے اسٹیج پہ ہی جو ہے ساری باتیں کہہ دی، قیام گاہ پہ لے جا کے کہہ دیتے۔ اس کے بارے میں حضور میں پوچھنا چاہ رہا تھا کچھ۔ ٹھیک ہے، میں ایک بات عرض کرنا چاہوں گا کہ جی میں یہ جذباتی جملوں سے بہت زیادہ متاثر نہیں ہوتا۔ جی حضرت موصوف کو یہ انداز اختیار کیے ہوئے عرصہ دراز ہو گیا، جی اور شاید مولانا شہریار صاحب سے پہلے بھی بہت سارے افراد نے ان کے انداز نعت خوانی کا رد کیا ہے۔ جی سمجھے کہ نہیں سمجھے؟ جی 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 اور وہ انداز آپ عرصہ دراز سے لے کر چلے آ رہے ہیں، چونکہ آپ کو معلوم ہے کہ قوم ہمارا یہی انداز پسند کرتی ہے، اور ہماری نظر کہاں ہے، اس کی نظر کہاں ہے، وہ سب لوگ جانتے ہیں۔ میں کسی کے دل پر فیصلہ نہیں کر رہا ہوں، جی ظاہر کو دیکھ کر کے فیصلہ کر رہا ہوں۔ جی بات سمجھے کہ نہیں سمجھے آپ؟ جی جی تو جہاں تک مسئلہ ان کے انداز نعت خوانی کا ہے، تو جس طریقے سے محفل میں مجمع عام میں بد نظمی پیدا ہوئی ہے جی تو اس کی اصلاح کسی کونے میں بیٹھ کے نہیں کی جائے گی، اصلاح بھی وہی مجمع عام میں ہونا چاہیے، جی تاکہ قوم کو بھی معلوم ہو کہ تم نے جو کیا ہے یہ طریقہ صحیح ہے کہ غلط۔